बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेल न्यूज़ देखने सुनने वालों को अफजल कादरी ज़िया अहमद अब्बासी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, इस वक्त हम बाड़ियाँ स्टूडियो में मौजूद हैं। हमारे साथ जो हैं आज सियासी समाजी शख्सियत, खुसूसन जंगल बचाओ मुहिम के सिलसिले में सरपरस्त आला रुखसार अहमद अब्बासी साहब तशरीफ़ फरमा हुए हैं। हम इनके शुक्रगुज़ार हैं कि इन्होंने अपना कीमती टाइम निकाल कर यहाँ तशरीफ़ फरमाए। जंगल का मसला जो खुसूसन ख़त्ता इक़्तिसार के जंगलात जो हैं, ये शुरू से काफ़ी अरसे से, यानी कि पाकिस्तान बनने के बाद ही एक सिलसिला कटाई का, आतिशज़दी का, और ये पहले थोड़ा बहुत होता था, मगर आज के दौर में एक तो हाउसिंग सोसाइटियों और दूसरा जंगल के अमले की मिली भगत से कुछ काफ़ी यानी मुक मकाऊ की वजह से जंगलात तबाही के दाने पर मरी के पहुँच चुके हैं। इस सिलसिले में हम जंगल बचाओ सरपरस्त आला रुखसार अहमद अब्बासी साहब से कहेंगे कि क्या क्या इकदाम करने चाहिए और आप इस सिलसिले में क्या इकदाम कर रहे हैं मुस्तकबिल में, ताकि ये इस पे काबू पाया जाए। असल तो इशू ये होता है कि अपना जंगल जो टिम्बर माफिया है वो कटाई करके और अपनी छुपाने के लिए वो अपना नालायकी और मुक मकाऊ को तो आग लगा दी जाती है। तो इस सिलसिले में क्या ज़रूरत है? मीडिया पर तो ये आवाज़ें उठती रहती हैं, कुछ आप भी वो अपनी तरफ से कर रहे हैं, तो क्या क्या इकदाम होने चाहिए ताकि आवाम को भी अवेयरनेस मिले और आला हुकाम को भी इस सिलसिले में कोई शऊर होना चाहिए? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत मेहरबानी कादरी साहब, ज़िया साहब। असल में जंगलात का महकमा जब अंग्रेज़ ने बनाया तो इसके लिए कुछ कानून भी बनाए गए थे। हमारे कुछ अरसे से 30-40 साल में इसमें बहुत सी तरमीम की गई जो जिनको सल्विकल्चर के असूल के मुताबिक तब्दीलियाँ नहीं की गई। सबसे पहली मेन जो चीज़ है, जंगल जो है वो काटने से कभी भी ख़त्म नहीं होते, दोबारा फिर वो उग जाते हैं। उनका असूल भी यही है कि जंगलात, जिन दरख्तों की उम्र पूरी हो जाए उन्हें काट लिया जाए, उनमें मदर ट्री छोड़े जाएं ताकि उनका बीज गिरे और बीज से नई जो है वो पौध निकले और फिर दोबारा जंगल तैयार हो। बदकिस्मती ये है कि हमारी जितने भी पॉलिसी साज गवर्नमेंट के अदारे हैं उनकी कोई मुस्तकिल पॉलिसी नहीं है। अगर उनकी मुस्तकिल पॉलिसी हो तो अंग्रेज़ दौर में 49,000 एकड़ मरी के जो जंगलात हैं उन पर 122 मुलाजम फॉरेस्ट गार्ड तैनात हैं। अब इतना ज़्यादा रकबा होने की वजह से वो उनकी देखभाल अच्छे तरीके से नहीं हो सकती। पहली तो ये बात है कि कम अज़ कम इन्हें 200-300 एकड़ पर जंगलात को जो है वो रखना चाहिए, उस रेशो से इन्हें मुलाजम तैनात करने चाहिए। दूसरा जो है कि नुकसान ज़्यादा जो है वो आग की वजह से हो रहा है। जो आग लगी, ये कुदरती अमर है कि चील के जो पत्ते हैं ये समझ लें सीधा पेट्रोल है, तो आग इससे बहुत जल्दी आग ये पकड़ते हैं। अब इनकी रोकथाम का ये है कि एहतियाती तदबीर होनी चाहिए कि किस तरह से हमने इन्हें रोकना है। पहले तो ये है कि आग बुझाने वालों को, जो भी आवाम के लोग या मुलाजम आग बुझाते हैं, उन्हें पीने के लिए पानी मैसर नहीं है। जंगलात के अंदर जितने चश्मे हैं वहाँ पर वो टंकियाँ बनाई जाएं, पानी इकट्ठा किया जाए ताकि जो आग बुझाते हैं उन्हें पानी पीने के लिए मैसर हो जाए। दूसरा, जो अंग्रेज़ ने कानून बनाया था कि सर्दियों में कंट्रोल बर्निंग की जाती थी, कि छोटे छोटे एरिए उनमें से रास्ते साफ़ करके सर्दियों में आग लगाई जाती थी ताकि जितना भी वो उनका मवाद गिरा हुआ वो जल जाता था, और गर्मियों में जब आग लगती थी तो फिर दरख्तों को या पौधों को नुकसान नहीं उससे पहुँचता है। हमें महकमा जंगलात और पंजाब गवर्नमेंट को ये चाहिए कि इस पर पॉलिसी बनाएं कि सर्दियों में जो है वो रकबों को मुख्तलिफ़ टुकड़ों में तकसीम करें, उनमें रास्ते बना दें, वो साफ़ रखें ताकि एक हिस्से में अगर आग लग भी जाए तो उसे कंट्रोल किया जाए, वो कंट्रोल हो सके। ज़्यादा जंगल जो है वो जलने की वजह जो है वो
اکثر لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ملازم اور ٹمبر مافیا کی وجہ سے آگ لگ رہی ہے، اپنا وہ نقصان چھپانے کے لیے آگ لگا دیتے ہیں، لیکن تجربے میں یہ بات آئی ہے کہ جہاں پر آگ لگتی ہے وہاں پر جو بھی چیز ہوتی ہے وہ ظاہر سامنے نظر آنا شروع ہو جاتی ہے بجائے چھپنے کے۔ جھاڑیوں میں اور چھوٹے پودوں میں وہ نقصان چھپا رہتا ہے۔ اس میں سب سے بڑا جو ہے وہ پنجاب گورنمنٹ نے جو وائلڈ لائف کا محکمہ بنایا ہے، اس میں یہ شیر اور جنگلی درندے جو ہے وہ جنگلوں میں چھوڑتے ہیں۔ چاہیے تو یہ تھا کہ ہمارے نمائندوں کا یہ کام تھا اور محکمے کے پالیسی ساز جو لوگ تھے ان کا یہ کام تھا کہ جتنے ریزرو جنگل ہیں ان کو جالا لگایا جائے اور اس کے اندر ان چیزوں کو چھوڑا جائے۔ محفوظ جنگلات جتنے بھی ہیں ان میں ہمارے حقوق ہیں، اور انگریز کے ساتھ ہمارے آباء و اجداد نے لڑ کر وہ حقوق لیے تھے جو آج محکمہ جنگلات غصب کر رہا ہے۔ کسی کو اقداری نہیں مل رہی، ماتم کا درخت نہیں مل رہا۔ اگر درختوں کو بچانا ہی ہے تو ان کے متبادل عوام کو کوئی نہ کوئی ریلیف ضرور ملنا چاہیے۔ دوسرا سب سے بڑا یہ ہے کہ جتنا رقبہ اور درخت جنگلات سرکاری زمین پر جتنے درخت ہیں اس سے 2 گنا زائد ہماری زمینوں میں درخت آلریڈی موجود ہیں۔ ان درختوں کا لوگوں کو کیا نقصان ہے کہ ان کی زمین پر سایہ ہے، جس وجہ سے نہ کوئی فصلیں ہوتی ہیں، نہ ہی سبزیاں اور نہ ہی پھلدار درخت اگ سکتے ہیں۔ تو حکومت پاکستان مری سے یہ تجربہ کرے کہ ملین ٹری میں کھربوں روپے جو ضائع ہو رہے ہیں، بجائے وہ ضائع کرنے کے جن لوگوں کی اپنی ذاتی زمین میں جو درخت ہیں، درخت کاربن جذب کرتے ہیں اور آکسیجن خارج کرتے ہیں، جتنی وہ کاربن جذب کر رہے ہیں اس حساب سے لوگوں کو ان کی پیمنٹ دی جائے۔ تو یہ مری اور میں اور کوٹا میں 4-5 سال میں اس سے 5 گنا زیادہ درخت ہو سکتے ہیں۔ بہت مہربانی، شکریہ۔ نہیں، اس چیز میں تھوڑا سا وہ پوچھیں گے، ماضی میں ہم نے دیکھا چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے، سفیدی درختوں کے ساتھ لگا کے باقاعدہ اکاؤنٹ نہیں کی جاتی تھی، اور ڈی ایف او صاحب اور بڑے بڑے آفیسرز وہ باقاعدہ سالانہ اس کی اکاؤنٹنگ گنتے بھی تھے، دیکھتے بھی تھے۔ مگر آج کل تو یہ سسٹم ہی ختم ہو گیا، اعلیٰ حکام ڈی ایف او صاحب ہیں یا کچھ بھی، بس کاغذی رپورٹ اوکے کی، بلکہ سپاہی بھی گوارا نہیں کرتے جانے کے لیے۔ دیکھیں وہ جو ہوتی ہے ہر جنگل کی جو ہے وہ باقاعدہ 3-4 سال بعد اس کی ہوتی ہے کہ ایک رپورٹ بنتی ہے کہ کون کون سے درخت ہیں، ان 5 سال میں انہوں نے جو ہے کتنے بڑے ہیں، وہ باقاعدہ ایک پورا اس کی فائل ہوتی ہے ہر جنگل کی۔ اور سب سے بڑا تو یہ ہے کہ پہلے افسران جو تھے وہ جنگلوں کے دورے کیا کرتے تھے، جنگلوں میں آ کر چیک کیا کرتے تھے کہ کیا صورتحال ہے۔ اب جو ہے وہ زیادہ تر جو ہے وہ دفتروں میں ہی بیٹھ کر زیادہ کام چل رہا ہے، جو جنگلات کے وزٹ ہیں وہ کم کیے جا رہے ہیں۔ حالانکہ افسران کو چاہیے کہ وہ اس کا جنگلات کا وزٹ کریں، کم از کم جس طرح سے وہ پہلے انگریز دور میں ایک آفیسر اپنی ڈائری دیا کرتا تھا، ٹی اے لیا کرتا تھا کہ فلاں دن میں فلاں جگہ پر گیا، تاکہ کسی وقت بھی وہ اس کا ریکارڈ چیک ہو سکے۔ وہ سسٹم شاید میرا خیال ہے محکمہ جنگلات نے ختم کر دیا۔ جی شکریہ رخسار صاحب، آپ نے قیمتی معلومات دی ہیں۔ آگے بھی انشاءاللہ اس سلسلے میں گائے بگاؤ بیٹھک ہوتی رہے گی، اور ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہیں گے۔ ارد گرد بہن بھائیوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔